इस दुनिया में अगर आप किसी पर जुल्म करेंगे या किसी की ज्यादती करेंगे, गरीबों का माल खाएंगे या उनका हक मांगेंगे, तो उसका नतीजा बहुत भयानक होगा। इसकी सजा दुनिया में भी मिलेगी और आखिरत में भी। एक इलाके में उस्मान नामी एक ताजिर रहता था। इसकी शान शौकत पूरे इलाके में मशहूर थी। इसके कारोबार में खुशहाली थी, लेकिन लोग कहते थे कि ये कामयाबी कोई मामूली बात नहीं। उस्मान ने हमेशा अपनी दौलत को अपनी मेहनत का नतीजा समझा, लेकिन हकीकत ये थी कि इसने अपनी कामयाबी की बुनियाद एक गरीब मजदूर की जमीन पर कब्जा करके रख दी थी। एक दिन एक भिखारी इसके महल के दरवाजे पर आया और खाने के लिए कुछ मांगा। इसने न सिर्फ इसे डांटा, बल्कि अपने नौकर को हुक्म दिया कि इसे शहर से बाहर फेंक दो। भिखारी की आंखों में आंसू थे, लेकिन होंठों पर एक जुमला था, मेरी लानत तेरे जवाल की इब्तदा होगी। इस जुमले ने उस्मान के दिल को कांटे की तरह चुभा दिया। ये इसे परेशान करता रहा, लेकिन इसने इसे नजरअंदाज किया और अपनी ऐशो आराम को बढ़ाने की कोशिश करता रहा। एक दिन उस्मान ने ख्वाब देखा। ख्वाब में इसने एक भिखारी को देखा जो इसे अजाब की धमकी दे रहा था। उस्मान जल्दी से उठा। इसने ख्वाब को मामूली सी बात समझा और अगले दिन अपने कारोबार में मसरूफ होना चाहा। लेकिन अजीब बात यह थी कि उस दिन बाजार में कोई इसका सामान खरीदने को तैयार नहीं था। अचानक इसके सबसे बड़े खरीदार ने इसके साथ अपने ताल्लुकात खत्म करने का ऐलान कर दिया। अब ताजिर ये समझने से कासिर था कि अचानक सब कुछ कैसे बदल गया। उस्मान के कारोबार के लिए मुश्किल वक्त शुरू हो चुका था। ये सोचता रहा कि यह भिखारी की बददुआ का असर था या कोई और वजह, लेकिन यूं लगता था जैसे बदनसीबी ने इसके घर पर अपनी निगाहें जमा रखी हैं। उसी रात उस्मान के गोदाम में आग भड़क उठी और कई महीनों से जखीरा शुदा सामान लम्हा भर में जलकर खाक हो गया। उस्मान को इतला मिलते ही ये मौके पर पहुंच गया और कुछ ही देर में इसकी आंखों के सामने सब कुछ तबाह हो गया। सामान को जलकर राख होते देखकर उस्मान ने अपने नौकरों और मुहाफिजों को हुक्म दिया कि फकीर को तलाश करो, लेकिन वो ऐसे गायब हो गया था जैसे इसका कभी वजूद ही ना था। कुछ दिनों के बाद उस्मान ने अपने दफ्तर के बाहर एक उदास आदमी को खड़ा देखा। इसने उस्मान से कहा कि ये सब तुम्हारे गुनाहों का नतीजा है। जिस जमीन पर आपका कारोबार है वो हकदार के आंसू से भरी हुई है। जब तक इंसाफ नहीं होता आप अमन से नहीं रह सकते। उस्मान की समझ में नहीं आया कि ये शख्स कौन है, लेकिन इसकी बातों ने इसके दिल में खौफ पैदा कर दिया। उस्मान ने इस उदास आदमी की बातों को नजरअंदाज करने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो अल्फाज इसके जहन में गूंजते रहे। अब इसके गाहक कम हो चुके थे। एक रात उस्मान अपनी पुरानी जमीन पर गया जहां इसने अपनी पहली फैक्ट्री बनाई थी। ये जमीन दरअसल यूसुफ नामी मजदूर की थी जिसे उस्मान ने धोखे से खरीदा था। इसने यूसुफ के खानदान को बर्बाद करके इस जमीन पर अपना कारोबार बनाया था। जब उस्मान वहां पहुंचा तो एक अजीब सी खामोशी छा गई। अचानक इसे यूसुफ के बच्चे याद आए जो भूख से मर रहे थे। उस्मान बेख्तियार रो रहा था। यूं लग रहा था जैसे ये सारा मंजर दोबारा देख रहा हो। उसी वक्त एक फकीर इसके पास आया और कहा कि जो कर्ज तुमने वक्त से चुराया था, अब वक्त तुमसे वो कर्ज वापस लेगा। उस्मान के हाथ कांपने लगे। फकीर ने इससे कहा कि तुझे सब कुछ वापस करना है, वरना तेरी बाकी जिंदगी भी तेरे लिए अजाब बन जाएगी। उस्मान ने अपनी सारी तवानाई यूसुफ के घर वालों को ढूंढने में मसरूफ कर दी। कई दिनों की मेहनत के बाद इसे मालूम हुआ कि यूसुफ का खानदान कहाँ है। जब उस्मान इस गांव पहुंचा तो देखा कि यूसुफ का बड़ा बेटा खुद भिखारी बन गया है और उसकी बीवी बीमारी की वजह से बिस्तर पर लेटी हुई है। उस्मान ने इनसे माफी मांगने की कोशिश की, लेकिन यूसुफ के बेटे ने कहा कि माफ करने का इख्तियार उस फकीर के पास था जिसे तुमने माफ कर दिया था। अब वो इस दुनिया में नहीं रहा। उस्मान को अपनी गलती का बहुत गहराई से एहसास हुआ। ये इनकी मदद करना चाहता था, लेकिन यूसुफ का बेटा कुछ भी मानने से इनकारी था। किसी तरह उस्मान को मालूम हुआ कि वो फकीर जिसे इसने माफ कर दिया था वो दरअसल यूसुफ का छोटा बेटा था जो जिंदगी के आखिरी दिन इसके दरवाजे पर आया था। उस्मान ये जानकर हैरान रह गया कि जिस भिखारी को इसने बुलाया था वो दरअसल यूसुफ का बेटा था जो अपनी माँ के लिए दवाई मांगने आया था।
اس دن کے واقعے کے بعد یہ واپس چلا گیا اور فوت ہو گیا۔ عثمان نے سوچا کہ یوسف کا خاندان شاید اس کی مدد قبول نہ کرے، لیکن یہ اپنی غلطیوں کا بدلہ چکانا چاہتا تھا۔ عثمان نے اپنی جائیداد اور سونا بیچ کر یوسف کے خاندان کی مدد کرنے کا فیصلہ کیا، لیکن قسمت اس کے ہر قدم کے خلاف تھی۔ اگلے دن اس کے خلاف ایک بڑا قانونی مقدمہ درج کیا گیا، جس میں ان پر زمینوں پر قبضے اور دھوکہ دہی کا الزام لگایا گیا تھا۔ عثمان کے دشمنوں نے اس کی کمزوری کا فائدہ اٹھایا اور جھوٹے گواہوں کے ذریعے عدالت میں اسے مزید بدنام کیا۔ عثمان نے عدالت کے باہر بہت سے بھکاریوں کو دیکھا، جن کی حالت دیکھ کر اسے اپنے زوال کی شدت کا احساس ہونے لگا۔ اس نے دل میں سوچا کہ یہ سب میری دولت اور غرور کا نتیجہ ہے۔ اسی رات عثمان نے خواب دیکھا۔ اس خواب میں یوسف مرحوم کے بیٹے نے اس سے کہا کہ تمہارا زوال ابھی مکمل نہیں ہوا۔ جب تک تم ہر مظلوم کا حق واپس نہیں دو گے، تمہیں سکون نہیں ملے گا۔ عثمان نے فیصلہ کیا کہ یہ اپنی باقی بچی دولت مظلوموں میں تقسیم کر دے گا، لیکن یہ فیصلہ کرتے ہی اس کے دوسرے کاروبار بھی تباہ ہونے لگے۔ دھیرے دھیرے یہ برباد ہو گیا۔ اب عثمان خود ایک گمنام شخص بن چکا تھا۔ کل تک جو لوگ ان کو سلام کرنے آتے تھے، آج پہچاننے سے انکاری تھے۔ عثمان گلیوں میں گھومتا رہا۔ اس نے ہر اس شخص کو ڈھونڈنے کی کوشش کی جس سے اس کو مدد کی امید تھی، پر کسی نے اس کی مدد نہ کی۔ ایک دن یہ ایک اندھیری گلی سے گزر رہا تھا کہ اس نے کسی کے رونے کی آواز سنی۔ ایک بوڑھا بھکاری اپنے بچوں کے لیے روٹی مانگ رہا تھا۔ عثمان نے اپنا اکلوتا سکہ نکال کر اسے دے دیا۔ فقیر نے اسے برکت کی دعا دی اور کہا کہ وقت ثابت کرے گا کہ نیک نیتی کا صلہ ملتا ہے۔ یہ بات عثمان کی دل میں گھر کر گئی۔ اس نے سوچا کہ شاید اسے دوبارہ اپنی زندگی سنوارنے کا موقع مل جائے، لیکن یہ نہیں جانتا تھا کہ ابھی اس کا امتحان آنا ہے۔ عثمان نے زندگی میں پہلی بار سادگی اور شائستگی کو اپنانا شروع کیا۔ اب یہ اپنی پرانی زندگی کا بوجھ کم کرنے کے لیے شہر کی گلیوں میں بھکاریوں کی طرح بھٹک رہا تھا، لیکن یوں لگتا تھا جیسے قسمت اس کے ساتھ عجیب کھیل کھیل رہی ہو۔ ایک دن عثمان ایک پرانے علاقے میں پہنچے جہاں ایک بزرگ نے اسے کھانے پر بلایا۔ جب عثمان نے اسے اپنی پوری کہانی سنائی تو یہ شخص مسکرایا اور بولا، زندگی ہمیں ہمیشہ سبق سکھاتی ہے، تمہارا سبق ابھی پورا نہیں ہوا۔ اس آدمی نے عثمان کو ایک ڈبہ دیا اور کہا، اسے کھولو، شاید اس میں تمہارا حل ہو۔ عثمان نے ڈبہ کھولا تو اس میں کچھ سکے اور ایک خط تھا۔ خط میں لکھا تھا کہ جب تم اپنی نیت میں خالص ہو جاؤ گے تب ہی یہ سکے تمہارے کام آئیں گے۔ عثمان ڈبہ لے کر اپنی چھوٹی سی جھونپڑی میں آیا۔ یہ حیران تھا کہ یہ شخص کون ہے اور اس ڈبے کا راز کیا ہو سکتا ہے۔ عثمان نے خط کا پیغام کئی بار پڑھا، لیکن یہ اس کا مطلب سمجھنے میں ناکام رہا۔ اگلی صبح عثمان ایک بار پھر شہر کی گلیوں میں کسی ضرورت مند کی مدد کے لیے نکلا۔ اس نے ایک بھوکی عورت کو دیکھا جو اپنے بچے کے ساتھ رو رہی تھی۔ عثمان نے بغیر سوچے سمجھے ڈبے سے ایک سکہ نکالا اور اسے دے دیا۔ جو ہی اس نے سکہ عورت کو دیا تو اس کے دل میں ایک عجیب سکون آیا۔ عثمان نے اسے معمول بنا لیا۔ اس نے فیصلہ کیا کہ یہ ہر روز کسی ضرورت مند کی مدد کرے گا، چاہے اس کے پاس کچھ نہ ہو۔ لیکن ایک دن اس نے گلی میں وہی امیر آدمی دیکھا جس نے اسے ڈبہ دیا تھا۔ عثمان نے پوچھا، یہ سب کیا ہے؟ یہ میرا امتحان ہے یا سزا؟ امیر آدمی نے جواب دیا کہ یہ انصاف پر پہلا حملہ ہے، یہ ان لوگوں کے حقوق کی واپسی کا پہلا قدم ہے جن کے حقوق تم نے چھینے تھے، لیکن تمہارا سفر ابھی مکمل نہیں ہوا۔ عثمان نے محسوس کیا کہ شاید اب یہ صحیح راستے پر آ گیا ہے۔ عثمان کی زندگی بالکل بدل چکی تھی۔ اب یہ اپنی تمام تر توجہ دوسروں کی مدد کرنے پر مرکوز کر چکا تھا۔ یہ ہر روز ڈبے سے ایک سکہ نکال کر کسی ضرورت مند کو دیتا۔ اس عمل سے اس کے دل کو ایک عجیب سکون ملتا تھا۔ لیکن ایک دن جب یہ ڈبہ کھولنے لگا تو اس کی نظر اسی خط پر پڑی۔ جب اس نے اسے کھولا تو اسے اس کی عبارت سمجھ میں آنے لگی، جس میں لکھا تھا کہ جب تک تم سب کچھ واپس نہ کرو تمہیں سکون نہیں ملے گا۔ یہ پیغام پڑھ کر عثمان نے سوچا کہ شاید یہ صرف صدقہ دے کر اپنے گناہوں کا کفارہ ادا کر سکے گا، یہ معاوضہ ادا نہیں کر سکتا۔ اسے اپنی برادری کے تمام مظلوموں کو تلاش کر کے ان کے حقوق واپس کرنا ہوں گے۔ یہ غصے میں دوبارہ اس کے پاس آیا اور کہا
कि अगर तुम वाकई तौबा करना चाहते हो तो यूसुफ के बेटे को तलाश करो और उससे माफ़ी मांगो, लेकिन याद रखना ये सफ़र आसान नहीं होगा। उस्मान ने यह मशवरा मान लिया और यूसुफ के बेटे की तलाश में निकल पड़ा। उस्मान यूसुफ के बेटे को ढूंढने के लिए कई दिन सफ़र करता रहा। आखिरकार ये एक छोटे से गांव में पहुंचा जहां इसे मालूम हुआ कि यूसुफ का बेटा अली अब एक झोंपड़ी में रहता है और शदीद बीमार है। जब उस्मान वहां पहुंचा तो अली ने गुस्से से कहा, तुम यहाँ क्यों आए हो? क्या तुम्हें लोगों को परेशान करके अभी तक सुकून नहीं मिला? उस्मान ने अपना सर अली के सामने झुकाया और कहा कि मैंने अपनी जिंदगी में बहुत सी गलतियां की हैं। मैं जानता हूं कि मेरी माफ़ी तुम्हारी तकलीफ का अजाला नहीं कर सकती, लेकिन मैं अपनी आखिरी सांस तक तुम्हारे गुनाहों का बोझ हल्का करने की कोशिश करूंगा। ताजिर कई दिनों तक अली के घर के बाहर बैठा रहता था। इसने ना दिन देखा ना रात और रो रो कर अपना हाल बिगाड़ दिया। इसे देखकर अली का दिल गम से भर गया और एक दिन अली ने कहा, मैंने तुम्हें माफ कर दिया, लेकिन तुम्हें उस फकीर की कब्र पर जाना है। आपको उस शख्स से माफी मांगनी पड़ेगी जिसकी आपने तौहीन की थी। उस्मान ने वादा किया कि वो ऐसा करेगा। कुछ दिनों के बाद इसके हालात दोबारा बेहतर हो गए। उस्मान अली की इजाज़त से इसके लिए एक नया घर बनाता है और यूसुफ के ख़ानदान को दोबारा खुशहाल बनाने की कोशिश करता है। ताजिर उस फ़कीर की कब्र पर जाता है और दुआ मांगते हुए कहता है कि ऐ अल्लाह, मुझे बख्श दे और मेरे गुनाहों को माफ़ कर दे। मैं नहीं जानता कि मैंने अपनी लाइल्मी में क्या किया, लेकिन सिर्फ आप ही माफ़ करने वाले, मेहरबान और रहम करने वाले हैं। मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।